बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाक न्यूज़ डिजिटल स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूं सुबान कुरैशी। बुलेटिन में आपको कराची से अपडेट करेंगे। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद अफसल बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक FCC एंटरटेनमेंट के ज़ेर एहतमाम लियाकत लाइब्रेरी में सीनियर सहाफ़ी गुलाम कादिर मस्तोई की जानिब से मुनक्किदा सेमिनार में तमाम सीनियर सहाफ़ियों, सिंगर्स, कॉमेडियन, अदाकारों, कालम निगार, शायरों और सरकारी अफसरान ने शिरकत की। कुरंगी प्रेस क्लब, हमायती न्यूज़ HD, रोज़नामा हमायती और MW इसका न्यूज़ स्पॉन्सर था। सीनियर सहाफ़ी, पार्लियामेंट रिपोर्टर, कुरंगी प्रेस क्लब के रूह रवा ओशाक मीरानी, कुरंगी प्रेस क्लब के फाइनेंस सेक्रेटरी सहाफ़ी मोहम्मद उबैदुल्लाह मीरानी, MWS के CEO सहाफ़ी वसीम सिद्दीकी और सहाफ़ी गुलजार भट्ट भी मौजूद थे। गुजरांवाला से हमारे ब्यूरो चीफ डॉक्टर मिर्ज़ा MB कमर के मुताबिक पेट्रोलिंग पुलिस गुजरांवाला रीजन ने जनवरी 2024 की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी। जनवरी में रीजन भर में PHP ने शाहरात पर जदीद टेक्नोलॉजी पुलिस ऐप के जरिए 2 लाख से ज़ायद अफराद और 1 लाख से ज़ायद गाड़ियों को चेक किया। 58 इश्तिहारी मुजरिमान, 28 अदालती मफरूरान को भी गिरफ्तार किया गया, जबकि 298 चोरीशुदा गाड़ियाँ बरामद की गई, जिनमें 70 कारें, 208 मोटरसाइकिल और 20 दीगर गाड़ियाँ शामिल थीं, जिनकी मालियत 10 करोड़ से ज़ायद है। ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी पर 33,000 से ज़ायद चालान भी किए गए। चालान की बद में 1 करोड़ से ज़ायद रकम सरकारी ख़जाने में जमा करवाई गई। दौरान सफ़र मुश्किलात के शिकार 962 मुसाफिरों को मुख्तलिफ नौइयत की मदद फराहम की गई, जबकि 8 गुमशुदा बच्चों को उनके वालिदैन से मिलवाया गया। कराची से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद अफसल बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सुरजानी पुलिस ने खातून पर तशद्दुद करने वाले शख्स के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय खातून और तशद्दुद करने वाले शख्स के दरमियान मुआहदा बनाकर दस्तखत ले लिए। मुतासरा खातून हिना गुल इस हवाले से आगाह कर रही हैं। जी, मेरा नाम सैयदा हिना गुल है। अच्छा, आप इस वक्त सरजानी थाने में रात का 1 बज रहा है और आप यहाँ पर आई हैं, तो किस वजह से आई हैं? क्या मसला था आपका? दरअसल मेरे साथ ये मसला था कि 6 महीने पहले और 3 महीने पहले मेरे ऊपर ज़्यादती की गई है, मुझे मारा है। मेरा भांजा जो है सुतेला है, ऊपर रहता है पोर्शन में और मैं नीचे रहती हूँ, और मेरे सर पे कोई भी नहीं है बोलने वाला। जो मेरे बहन भाई हैं वो भी उन्हीं का ही फेवर देते हैं और वो गलत कामों में मुलव्विस है लड़का अपने ससुराल वालों के साथ। अच्छा ठीक है, आपका ये फैमिली मैटर है जो आज से 3 महीने 6 महीने पहले हुआ है? फैमिली मैटर तो नहीं था, ये तो बस नाइत्तेफाकी थी, क्योंकि मेरे भांजे की ससुराल से लड़ाई थी, मगर उसने मुझे मिसयूज़ किया है और मैंने उसको खाला के तौर पे साथ दिया था, जिसकी वजह से जो हम लोगों की FIR वगैरह हुई, मामलात हुए, मगर अब हम बेल पर हैं। फिर आज 3 महीने बाद वो लड़का फिर आता है अपनी बीवी के साथ और आकर मुझे मारता है और आए दिन मुझे टॉर्चर किया जाता है। अच्छा, आज आपका भांजा यासिर अली क्यों आया था आपके घर पर? जी, वो कह रहे हैं कि मुझे कोई थाना, कोई कोर्ट कचहरी मुझे नहीं रोक सकता है और ना ही मेरी बीवी को, और जब दिल चाहेगा मैं। अच्छा, आपका जो कोर्ट मैटर है ये खत्म हुआ या नहीं? नहीं, अभी मैटर हमारा ख़त्म नहीं। क्यों ख़त्म नहीं हुआ? वजह? क्योंकि मेन मुद्दा जो है वो मोहम्मद यासिर अली है और इनकी वालदा मेरा नीस खातून है, और इन्होंने हमारा नाम तो बिला वजह में लिया है, मेरा और मेरे भांजे दूसरा अब्दुल्ला का और एक शख्स का, और एक्शन लिया जाए। कोर्ट मैटर एक तरफ और ये जो हाथ उठाया है? जी, कोर्ट मैटर एक तरफ है और ये जो हाथ उठाए हैं और जो बाहर भी, क्योंकि यहाँ पर कोई किसी की भी नहीं सुनता, तो मुझे इस चीज़ के लिए आगे मुझे जो है क्या कहते हैं, इन लोगों के लिए कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए, एक्शन लिया जाए और मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिलाया जाए। ठीक। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और रुख करेंगे सुहावा का। हमारे ब्यूरो चीफ राजा साजिद महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ SHO डोमेरी मोहम्मद अफसल और उनकी टीम ने अहम कार्रवाई करते हुए शहरी के कत्ल के मुकदमे में मुलव्विस मुल्ज़िम को गिरफ्तार कर लिया। मुल्ज़िम से आला कत्ल भी बरामद कर लिया गया। डोमेरी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मुल्ज़िम एहसन फैयाज को गिरफ्तार किया। मुल्ज़िम एहसन फैयाज ने अपने चचा तुफ़ैल हुसैन को 8 रोज़ कबल कत्ल किया था। तुफ़ैल हुसैन को घरेलू तनाज़े के नतीजे में डंडों और चाकू के वार से कत्ल किया गया। मुल्ज़िम को ठोस शवाहिद के साथ चालान बनाकर अदालत में पेश किया जाएगा। DPO जेहलम नासिर महमूद बाजवा कहते हैं, कानून हाथ में लेने वाले अनासिर से सख्ती से निपटा जाएगा। शहर कायद से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद अफसल बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर में आम इंतखाबात की इंतखाबी मुहिम आखिरी मरहले में दाखिल हो गई। दूसरी जानिब कराची की हल्का NA 242 PS 113 के आज़ाद उम्मीदवार एडवोकेट तारिक अजीज समेत दीगर अफराद ने तहरीक जवानान पाकिस्तान में शमूलियत इख्तियार कर ली। इस मौके पर तहरीक जवानान पाकिस्तान ने बल्दिया सऊदाबाद के मकाम अफराद ने आज़ाद उम्मीदवार एडवोकेट तारिक अजीज ने इंतखाबी रैली का आगाज़ किया, जहाँ बल्दिया सऊदाबाद की अवाम रैली में शरीक हुए। रैली के इख्तिताम पर तहरीक जवानान पाकिस्तान कराची के सदर नूर हसन नूरी, महबूब अराई, हुमायूं खान समेत दीगर रहनुमाओं ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तहरीक जवानान पाकिस्तान अवाम की खिदमत के लिए निकली है।
سانگلا ہل سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے، جہاں پریس کلب رجسٹرڈ سانگلا کے ممبران کے نئے تعینات ہونے والے ڈی ایس پی سرکل سانگلا ہل سے نجی میرج ہال میں تعارفی ملاقات۔ ڈی ایس پی کی آمد پر پریس کلب کے ممبران نے انہیں خوش آمدید کہا اور پھولوں کا گلدستہ پیش کیا۔ سینئر صحافی بابا حاجی عبدالرزاق نے ڈی ایس پی کو قرآن کریم کا تحفہ بھی پیش کیا۔ ڈی ایس پی نے تمام صحافیوں کا ویلکم کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ میڈیا ریاست کا چوتھا ستون ہے، پولیس اور میڈیا کا چوری دامن کا ساتھ ہے، باہمی مشاورت سے مل کر جرائم کا خاتمہ کریں گے۔ صحافیوں نے ڈی ایس پی کو اپنے مکمل تعاون کی یقین دہانی کروا دی۔ خوشاب سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف ظفار حسین مرتجز کی رپورٹ کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے نامزد امیدوار حلقہ این87 ملک عمر اسلم اوان کے حق میں دعائے خیر اور مختلف برادریوں کی حمایت کا سلسلہ تیزی سے جاری ہے۔ سابق ناظم ہڈاری، سابق صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن خوشاب ملک طاہر اوان اور ملک خنجر زمان ٹیوانہ، سابق کونسلر ملک اشرف، سابق کونسلر ملک عزیر کلیرہ نے اپنی برادریوں اور ساتھیوں سمیت حلقہ این87 پر ملک عمر اسلم اوان کے حق میں دعائے خیر دیتے ہوئے مکمل طور پر ووٹ اینڈ سپورٹ کا اعلان کر دیا۔ کراچی سے ہمارے نمائندہ محمد رفیق ریان کی رپورٹ کے مطابق ماشاءاللہ حبیب اللہ بلوچ کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کے پیش نظر مخالفین میں خوف۔ آج ماشاءاللہ گل بھائی کی نیازی برادری نے بھی حبیب اللہ بھائی بلوچ کی بھرپور تعاون اور حمایت کا یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ نہایت مخلص اور ایماندار شخص ہیں، ان کو ووٹ دے کر کامیاب بنائیں۔ نیازی برادری کے لوگوں نے، جن میں حاجی شہزاد، بابر نیازی، ثناء اللہ اور ریاض نیازی شامل تھے، سب نے مکمل تعاون کا یقین دہانی کروا دی۔ ملتان سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے، ہمارے بیورو چیف جعفر حسین کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی ملتان کے اہم دورے پر پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا صوبائی وزراء، انسپکٹر جنرل آف پولیس اور اعلیٰ حکام کے ہمراہ وین میں سفر۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی اور صوبائی وزراء وین میں ایئرپورٹ سے ڈی ایچ کیو اسپتال پہنچے، جہاں انہوں نے 10 برس سے تعطل کا شکار ساؤتھ سٹی ہسپتال ملتان کا افتتاح کر دیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ہسپتال کے وزٹ کے دوران استقبالیہ کاؤنٹر کا معائنہ کرتے ہوئے ٹوکن لینے کے عمل کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کئی سالوں سے لٹکے ہوئے منصوبے کو چند ماہ میں مکمل کروایا۔ انہوں نے پیرا پلیجک سینٹر کا بھی افتتاح کیا اور تھراپی سینٹر میں زیر علاج مریضوں سے علاج کی دستیاب سہولیات کے بارے میں استفسار کیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے فلٹر کلینک اور دیگر شعبہ جات کا معائنہ کیا، ہسپتال میں فراہم کردہ سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ صوبائی وزراء ڈاکٹر جاوید اکرم، منصور قادر، عامر امیر، انسپکٹر جنرل آف پولیس، کمشنر ملتان، آر پی او، ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب اور دیگر اعلیٰ افسران بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ ملتان سے ہمارے بیورو چیف جعفر حسین کی رپورٹ کے مطابق 5 برس سے زیر التواء نشتر 2 ہسپتال ملتان بھی مکمل طور پر فعال کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اسٹیٹ آف دی آرٹ نشتر 2 ہسپتال کا افتتاح کر دیا۔ جنوبی پنجاب کے اہم شہر میں ہیلتھ کیئر کی معیاری سہولیات، 2 سی ٹی اسکین مشینیں اور MIR کی سہولت بھی موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے ہسپتال کا تفصیلی دورہ کرتے ہوئے مختلف وارڈز کا معائنہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ نشتر 2 ہسپتال 57 ایکڑ پر مشتمل ہے، جن میں 10 لیبر روم اور 10 آپریشن روم بھی موجود ہیں، جس کے سرائے کے علاوہ کیفیٹیریا اور دیگر سہولیات بھی فراہم کی گئی ہیں۔ جعفر آباد سے ہمارے بیورو چیف گلزار وفا کے مطابق الیکشن مہم جعفر آباد بھر میں تیزی سے جاری ہے۔ کیٹل فارم میں سید حبیب شاہ جیلانی کی جانب سے عظیم الشان جلسے کا اہتمام کیا گیا۔ وسیع بلڈرز کے CEO سید حبیب شاہ جیلانی نے اپنی برادری سمیت سیاست کے بادشاہ PB16 پر میر فائق علی خان جمالی اور محسن جعفر آباد NA 255 پر میر خان محمد جمالی کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے میر فائق جمالی، میر اورنگزیب خان جمالی، میر عطا اللہ خان بلیدی نے کہا، الیکشن جیت کر سب سے پہلے شہر کے اجتماعی کام، جن میں سیوریج، روڈوں کی تعمیر اور پینے کے پانی کے مسئلے ہیں، انہیں حل کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ کیٹل فارم کو تحصیل کا درجہ دلوائیں گے، میونسپل کمیٹی کا بھی سٹیٹس دیا جائے گا۔ ہم سید حبیب شاہ جیلانی سمیت تمام برادریوں کے مشکور ہیں کہ انہوں نے ہماری حمایت کا اعلان کیا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاک نیوز ڈیجیٹل۔